अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैका या मौलाना या बक़ियतल्लाहि फ़िल अर्ज़ीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। यंतन रोज़ादारान अज़ीज़ बरादरान ख़्वाहरान गंगमी खिदमतें अर्ज़ सलाम व अदब अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। हस्के का विलादत बा सआदत करीम अहल बैत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलामिन वलिज़ा पीशा पीश दुन्ना दी विलादत बा सआदत पे मुनासिबत का यंतंगं मला तबरीग व तहनियत अर्ज़ बिद। अति बहस तबलीगी पो दी मतलब पे थोनियत पिन की माह मुबारक रमज़ानी अज़मतना शराफत यानुक अगरचे तमाम अइम्मा अलैहिमुस्सलाम एक नूअ तलतना कलिमात नूरानी कुन्यानुक दी फजीलत थोंग बछाचाइन वलाकिन दोनना जामिअ व कामिल न गंगया इन मयुत पी खुतबा संगतंग वारिद सोंसियोत चिकपो खुतबा शाबानिया हज़रत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम व एचिकपो खुतबा रमज़ानिया मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम कि दुनी जलसे अनुक मौला फ़िक़ पे दी खुतबा नूरानी रमज़ानिया पे बारंग अर्ज़ा बस कि फ़ुक्स नीसंगो या मौला फ़िक़ पुसंगतंगा मतालिब कुन बयान बेद चिकपो माह मुबारक रमज़ानी अज़मती बारे अनुक कि छुनची अंते खदमल लदुनी जलसाउन अर्ज़ा सुं कि अव्वल खुरी का मौलास का सलमुस लेम्यून अय्युहन्नास من تقصنا दिल जाओ व दी महना पो एक महनेगिन एक गलजेगिन कि खुदा यरसंग मजात पुस बाकील जाऊनी का फजीलत ना तुजलुक शिक्षस दे बसत का फजलना अहल बैत अला साइर الناस मचंग अहल बैत ला बाकी म्यूनी का फजीलत चितां सितंग दो चोस फजीलत चिक दिल जाओ ला बाकील जाऊनी का शजदे बासों सियोत दूना चोस यंग फजीलत चिक शायद तसव्वुर में शा माह मुबारक रमज़ान अज़मत यानुक कि अहल बैत ला बाकी मर्दम कुनी का फजीलत ना थुजलुक शजद सोंसियोतंग माह मुबारक रमज़ान लंग बाकी जाऊनी का दो चोस बरतरीन थुजलुक शजद शा सोंसियोत दुमिन मां फजीलत खचियंते खदमल्ला अर्जसो निसरी सी फ़ुक्स पो कि दिरिंग बंदी मकसद इनंग मौला फ़िक़ पे दी खुतबा नूरानी पे अनुक रोज़ादारान कुल्ला खुसूसी सुफारिशात के तो मौलाज बेद तज़क्कुरात के तो हज़रत फ़िक़ पुसंगता तंगत हुशदार के तो व आखिर ला बशारत नरगस्कत चिकसंग अति फरिज रगस्कत खचिकसंग मौला फ़िक़ पुस्तंग मछाचत पस दिरिंग मौजू पुदाव इन कि मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलामी खुतबा शाबानिया नुक रोज़ादारान कुल्ला तौसिया न सुफारिशात व हुशदार के तो चिकतंग बछतंग वाक़अन ले अजीज़ान कुन काबिल तवज्जुह युत छुनचिक गौर बोस छुनचिक फ़िक्र बोस अगरची दरे जरखन पोंगज यंतंग जरेद निस्पेरे का लेकिन सुई तरफ न यरंग नंगा थोनयुत सुजंगा तंगा दिकसल कुन मोलिंदुक नजर खन पुयंतेस क्या लेना गोया ले रोज़ादार जरे तंगा सुफारिश बेतंग यरिस मौला फ़िक़ पे देना दी खिताब पुला जवाब तुम बले या मौला ख्याल बुज फिक्र बुज गोया ngरंग खिदमत मौला यनुवा हज़रत फ़िक़ पुसंगा सुफारिश पे दहला जरबयो पी दु चुगजुस्ता ची का छुनची गौर बचा तअम्मुल बस फिक्र बुज किची मोलिंदु रस्पसुम अय्युहस्साइम ले रोज़ादार या रस्पजबीक हज़रत फ़िक़ पुसदियन ngतंगा हुशदार तांची का सल मोलिद अव्वलिका अय्युहस्साइम ले रोज़ादार तदब्बर अम्रका फ़इन्नक फ़ी शहरिक हाज़ा ज़ैफ़ु रब्बिका ले रोज़ा दुखन तदब्बर अम्रका रंगी उमूर नल्लास कुन्यानुक तदब्बर बुस गौर बुस फिक्र बुस फ़इन्नक फ़ी शहरिक हाज़ा यारी लस पे अनुक ज़रबाना यारी दरे दी माह रमज़ान पे अनुक दिल जे अनुक व दी रोज़ान दुनिया अनुक यारस फिक्र बुस मिन तस्ना यारंग दिल जे अनुक
چین من تقصنا یاران دلزیانوک ضیف ربکا یاری سخن اشیپ یاران مهمانین خدا یرسان مزاد پس یاران دعیتم الى ضیافت الله حضرت رسول کا سالوتان کنتن مهمانی خدا لا دلزیانوک دعوت چاسون ست لی روزا دکان چونچه غور بز دلزیانوک یاران خدای مهمانین ها باقیل زاون ندیان فرق یود دیان مخصوص خدا یرسان مزاد پس یاران لا دعوت تان ست عزیزان کن دی توجه پی بارن مطلب سمی طرف لنگتا توجه شاروز کہ یاران مهمان خدا انزر بنا مهمان نا میزبان انو رابطه پچی اومد دیونا چون جنگتس توجه بارگوز اگر دنیای حساب پی کا یک شخصیت چک یا قرآن دینی لحاظ انو یا دنیاوی لحاظ ان مثلا در مجتهد چک یا دنیای امور دنیاوی حساب پی کا شو رئیسی گس اگر یاران لا دعوت چکتان سے دعوت نامه تان سے درین فلان سون سے فلان مجتهد پنا توک پا دعوت تان سے زر نکدو چامسی فخر شو چامسی یاری مینگ ندو عزت سبب عزت چچین چامسی سبب احترام چچین یاران فخر چچین عزیزان کن دن چکن خالق کائنات مالک ارض و سما سیاران ننگچوس دی مخلوق پلا خورز دعوت خاص تان سے خوری سفره مهمانی که دعوت تان مورد پو دونگا تان قابل فخر این دونگا تی فرز عزت این دونگا تی فر ارزش این دی طرف توجه شارگوز نیسی ریسی دنیای نتانگا ده چک دعوت تان دون نا دی دعوت پینوک دی مهمان نوازی بس خدا ارسان مزاد پس خوری سفره که تان دعوت تان سنگ دی غذا تان چانا زچانا دون انو فرق چچین دنیای کا میزبان چک ولو خورن مجتهدین نا ولو خورن رئیسی چو خورن افسار چکین ناغین دعوت تان سنا ngati دی جسمی شخص پو ngati توس کان چانا ادو چوز زن تان سے جسم پو ngati تقویت تان چاین مثلا توس کان چاین زچانا تون چانا دون تان چاین اما دی سفرائے الہی پہ کا خدا ارسان مزاد پس ngata دعوت تان سنا دیانوک بیشتر ngata چی تھوب چاین غذای روحی غذای معنوی کنی کا خدا ارسان مزاد پس یاران ننگی روح پل تقویت تان چاین جسم گار روح گار جنبه روح پل ارزی شد جنبه جسمی کا مختلف این موید پی کراماتنا رحمتنا نعمات کنی کا خدا ارسان مزاد پس بحرمن بچاین زچانا تونچانا البته ماهوار که رمضان دون سنگتانا فراوان تو بچا چاین و سمیری سکا مهم پو لے روزدار کرن خدای مهمان حاضر بنا توجه دک پرگوز میزبان نا مهمانی درمیان انوک یک رعایت مهمانی خورن ضوابط کتو چاین آداب کتو چاین دون لا رعایت چارگوز واقعا ngatan dare minga chigi situation sena mehmani la fessan daran chore chigi shitia in nakaton ko miran mayot pilas kun nadon mana erjok chonchik be adabi chachauna dare zan zachanara gunche ke zuga snum chik cheta hela ya Allah chonchik osmet chet hela zerbanu cham sangate muwazibat bet strunglux bet wangarang di میزبان pe situation sena fessan khoz ngara da'wat tan se kerana کو خوش هایت پینگارز لازبار وز هلا کو میران موید پیلاس کن میبار وز هلا زربه سام سنگات سترون لوکس بید بچه این یامین جو یاران خدا ارسان مزاد پی مهمانین خدا میزبانین آیا دی میزبان پنا نسب الله یرز مهمانی آداب کن رعایت بین دوگا یامین دو دلنگات نظر بارگوز آیا دی دن چکن اشی پاو دی راهو میانگان سیوت پی میزبان پوز कि यारंग नंगा इजाज़त से खुरी तरफ ला यूं ज़रे दावत से ना वदी खुदा पो मिरन मयुत पिला शिकतुई के नलदन ममिंदुगा दुनिया तवज्जुह दुक परगोस नी सिरिसी का द्याना ले रोज़ादार ज़रबी दी पहला रोज़ादार पे अनु हज़रत इस खचिया तवज्जुह तांत उन्ज़ुर यारज़ नज़र बुस كيف تكون في ليلك ونهارك كران كريد سنة نين पे अनु गचुक जोस्ता जी का जिंदगी बेंदुक तिफ्रद मचल ज़ेनु وكيف تحفظ جوارحك عن معاصي ربك يرز نظر بس چی بسه یری اعزان جوارح کن
rangil dan chukan ashipe gunahish tiang struinduk aya struinduga yaminduk aya nga sirfe rozi jisum na bodi polakrile duga ki zachana thungchana dauni shitiang na imsak bawinang या ना रोजी रूह मतलब पे गंगा थोने दो आया सिर्फ बॉडी पर लगा तो आखिरी मिंदुगा रोजा अजीजान कुन जिसम चिगो तो रोजा रूह चिगो जिसम पो द्याना रोजा बातिल बायो पिचिजात कुन जाचाना थुंचाना दाउन शित्यानु नजगाक पयोत पाओ कि दुन ला यंते खदमल्ला मरातिब रोजाना शराइत न दुन इशारा सुन कि मुहिम पो यरंग नंगा रोजी अदि रूह पो यरंग नंगा अखज बायोत पाओइन रूह रोजा चीन लअल्लकुम तत्तकून खुदा ये समझात उसका सलमुज न रोजा वाजिब बस खिंती के तकवागार छे मिंगना वाजिबात इलाही कुन मल्लखुमा मुहर्रमात इलाही कुन स्कुरचा अज़ान जवारिह कुन गुनाह जितान हिफ्ज बा कंट्रोल जगपा निमिग पो निर्नाव नि जबान पो दुदुगा या मिंदुक छुंची नजर बुस ले रोजादार आया दे बुस्त्रिंग कुनी कजियाव चोस्का तो शामिंदुगा कि पैगंबरी फकपुस का सलमुज हलाल इन में चीज कुन खोज कुंती का जग से हराम बस देशी त्याना रोजा जग से योद अम्मा हराम इलाही कुनी का खोज इफ्तार बेन योद गीबत बा तोहबत बा आया ngado निशी त्याना का तो मिंदुगा त्यानु यारज नजर बुस त्यानु यारज दिक्कत बुस ले रोजादार सुमेरी सिका का सलमुज उनजुर यारज नजर बुस नजर यानी दिक्कत बुस अल्लाह तकून बिल्लैल नाइमा व बिन नहारी गाफिला छन लंगितिका वंगिमा गफलत यानु का तुरगल बमिंदुगा नजर बुस हाँ फयन कदी शहरुका अगर दो सोना यरीद फ्रद मुचन जावर गल चाइन वक़द बकिया अलैका विज़रुका अम्मा विज़रो वबाल व अफसूस न हसरत पुयरी का लुसे आया दिन देखे तुझा मिंदुगा बाकिल जाम न चोला छन लंगित तंगमा निमा जरबलास न फलान के माथुन मजूजरन दुनिया कर पर न फकत दियाउन चाम के तो शामिंदुगा आया सिर्फ माह रमजान युंग वर्गल जर्से के तो शामिंदुगा रंग रसूल दिक्कत बुस रंग मौला पे खिताब पे मुस्तकीम गो या खिताब में नुतखन चुस ख्याल बुस अगर क्या तो दी तर पुसोंग दी फ्रद मुचन बरकात न रहमत गांसियत पिलजा और गल बगफलत नुदुक से हस्क्या हसरतना अफसूस पोयरी कलु शाइन दुनिया के चंग तार तक फशामित लेकिन वक़्त चियों चाइन क़यामत जगह यौमुल हसरा अदी जग पे अनुक दी अफसूस पोयरंग नंगा दी अनुक फक पछा चाइन अजीजान कुन फतकून इंद इस्तीफा इस्साइमीन उजूरहुम मिनल खासिरीन अगर छन लंगित तंगमा निमा गफलत दुखान दूसरों से फ्रद मुचन जावर गलबा विज़रो वबाल पोयरी के तो सोंगना रोजादारान अजीज कुनिज खुदा संग मजात पेशी त्यांगना खुंतीज देना पादाश पो कामिलन लन मी वक़्त पे अनुक यरंग खसारदना टोटाना नुकसान फखन छचाइन हा अदी खुसरान पो दुनिया कर तखफा छचमीन क़यामत जगर तखफा छचाइन क़यामत जगह गुरु चियों चाइन या हसरता अला मा फर्रत फी जंबिल्लाह अफसूस दुख चिया खुदाए बंदगी बचस पे अनुंगस गलमेत बस नसुस्ती बस वागर नरंग दू निशितान के तो छचमिंदुगा दो यरंग नंगल तारगोस यरंग नंगस दी फ्रद मोचन जावर गलबा वसन दुन लगफलत यंग बिंग मरगोस नीत छत परगोस पैगंबर इफक पे कसल योदगा सुचिगा खैरिज गोई फ्याछद नकतो दी खैरिज गो चुकचुगा खुश गनीमत छस पर वशाइन चेर तखफमद फइन्नहु ला यदरी मता युगलक अन वदिसगो नम चुकचा इन तखफमद अजीजान कुन माह मुबारक रमजानी दी फ्रद मुचन जिस गो ngata फेस यो तस्वीर तखफा कि दी छकपांगी फरिस पे सलुशाइन जरे वहस के नंग्स लगतुई के चुकचा कतुमीना वाकयान तखफमद हाँ आखिर सकपांगा थुन चुकचा इना यामीन आया दुन लग तो बन छचमीना अगर दिची गिलो इन ब्याजर लची आया यंगा फेचा इना यामीन यूना नु यारंग नंगा छुंचे गौर बुस यंग कसल मोलद अय्युहा स्वाइम यंग दोबारा तवज्जुह तंगद ले रोजादार इन तुरिद अन बाबी मलीकिका फअय्य बाबिन तक़सिद अगर रंगी बादशाह रंगी मौला पेश गोई कना अगर स्क्रत पछाना का तो यंगस गोई तरफ लछा चाहिन यो तो यरंग गोई अगर क्या तो खुदा इरसंग बजात पुज खुरी निअमत कुनी शिताना महरूम बना क्या तो फमन दल्लज़ी यरज़ुकुका व खरा रिज़्क़ तंगहन पोयांग सुयोत यो तो रिज़्क़ तंगहन चिक
अगर खुदा सिस्मत बना तो yang rincan na izzat nang kan ciyota pas yari rizq rozi po खुदा stangin yot ngata lok po yut pisgoig met siwaye ilahi met padiuna tawajjuh bos أيها الصائم لروزدار تقرب إلى الله بتلاوة كتابه في ليلك ونهارك سفارش بد خدا يرسن مزاد پنا يرنير خدای کتاب پو قرآن کریم تلاوت بوز یاری چند یانوک و یاری نیمانوک چند مد نیمامد دیفرد مو چنل زیانوک لیک سندی که سفارش شد که قرآن کریم تلاوت بوز چون قرآن قلب مطهر پیغمبری که دیفرد مو چنل زیانوک نازل سون کنین دولا ارزش شد من تقصنا کتاب خدا شفاعت بکنین قیامت جگا قرآن تلاوت بکن کن لا ادامین کسل مولد فيعلون درجات الجنة بقراءة آياته خدای دی قرآن پی آیات قراءت به حساب درجات بهش کن خوش چچا این لو عزیزان کن روایت انگتا یود امام صادق اس کسل مولیود کنتی کمد این قرآن تلاوت با چون خدای سنگ مزاد پس بهشتی درجات کن قرآن آیاتی سروی حساب پی کدی درجات کن قرار تنگ مسوست از که قیامت جگا قرآن تلاوت بکن قاری قرآن لزر بچا این اقرأ ورقا یرز قراءت بز ادی آیات کن و درجات بهش کران طول زره سامسی قرآن آیات تلاوت چه حساب درجات بهش چت پچا این مولاس کسل مولد یرز تقرب حاصل بز خدا نیر دی فرد مچل زیانو کری آیات کن تلاوت بز عزیزان کن ماہ مبارک رمضان بہار قرآن بہار تغییر و تبدل حاصل چھچا ان بہار لبنا ندی فرد موچن زاو بہار قرآن انگتین و تغییر و تبدل ایجاد چھار وشین دی ماہ مبارک پہ انگ دی قرآن عزیز پنا نسب اللہ رائے منگنا قرآن زرچا اتامی منگنا ریال کھان کنی منگنا فیسسان ایمہ ہدا علیہم السلام منگنا وفيس سانغان ميغوي كا إمام عصر أرواحنا له الفداء فيق مينا دونتي فريزين آخر بيك مولاز كسال مولد بشر يرانا بشارت نرغس كدوغ أيها الصائم لروزدار فإنك في شهر يران زسنا دو چولزا چانو يود كي ديل زي روزا پو خداز فريزا بس ياري کا واجب بسد دو خدای فضل این سوها باقی الزاون نغتامت کمد نواز ده دین خداز واجب بسید دو نعمت الهی چیگیم یاران بشارت نرگسکت تنگ دو چولزا چنگنو گید که نفسک فیه تسبیحون یاری نفس پونه هیست لنچس بخوران تسبیحین و نومك فيه عبادة يري نتبو عبادة خداين يري طاعت بو خداي درگاه لقبول يري گناه كن بخشش چين يا الله زر دعا بدنكت مناجات كن که خداي رحمت ببشين و خداي رسن مزاد تو لبيك زر شين من تقصنا چورسد غري حبيب غري رنچن رسول خداي فيق پیشتنا کی کسل مولد ماه مبارک رمضان گات لا خداز جهنمیان کن جهنم آزاد بچه این دناری کمو که کوی عدد نرسی روک پر تخفمد مگر خدا لمد با و از کیا دیفرد موچن زوگان سے آخر لطون نگتو عید فطری عدیس هن کنیانوک دونی جاگونیانوک چانونیانوک چامسی آزاد بسد نا جهنمی شیطیانوک نا عدی حساب پو جهنمی شیطیانوک نا آزاد بچه این لی روزدار دو چو فرد موچن زچیانوک یار زندگی بینیود بشر یاران بشارتنا رگسکت دوگ عزیزان کن دیفرد موچن الزاو یاران نغا نصف فرگاله یونس پید پرگاله این رنگ رسوز فکر بوز مولای فیق پیدی ایوها الصائم لی روزدار چن لا نیتان و نیما غفلتن که ترگل بمندوگا خدایا باری الها بحق مولا امیر المؤمنین و باقی ائمه علیهم السلام مولای فیق پیدی هشدار ندی توصیان مچیسنی ادونیز اثر جخصه دی مولای سفارش کنه که چنگ عمل بکن عاملین کنه شیطان رو قرار تو یا الله پروردگار دی فرمو چن زی برکات نا رحمات کن یاری خاص بنداونه که نازل چتن چنگ دی رحمت نا برکات کنی مشمول قرار تو یا الله اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان برحمتك يا ارحم الراحمين.